बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम नाज़रीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता असबाक़ में हमने अवामिल की बहस पढ़ ली है, यानी वो आमिल जो रफ़ा देते हैं, नसब देते हैं, जर देते हैं, जज़्म देते हैं। फिर वो आमिल में से कुछ आमिल ऐसे थे जो अज़ कबीले हुरूफ़ थे, हुरूफ़ आमिल दर इस्म, हुरूफ़ आमिला दर अफ़आल। फिर कुछ इस्म थे जो अमल कर रहे थे, इसी तरह कुछ अफ़आल थे जो अमल कर रहे थे। बहरहाल ये अवामिल लफ्ज़िया की किस्म थी जो नज़र आते थे। इसके अलावा जो आमिल होते हैं वो दो ही होते हैं, जो आमिल मानवी होते हैं जो नज़र नहीं आते। आमिल मानवी वो आमिल है जो ज़ाहिर लफ्ज़ों में मौजूद ना हो, उसकी दो किस्में हैं, यानी वो दो जगह पर पाया जाता है। एक इब्तिदा, यानी उसका अवामिल लफ्ज़ी से ख़ाली होना मुब्तदा को रफ़ा देता है, यानी मुब्तदा ख़बर की तरकीब जब भी होती है तो इब्तिदा जो होता है यानी शुरू, लफ्ज़ का शुरू करना। अब लफ्ज़ का शुरू करना ये इब्तिदा है, कोई आमिल दूसरा उसके अलावा होता नहीं है, तो इब्तिदा करना ही ये उसके बाद आने वाले इस्म को रफ़ा देता है। तो जैसे ज़ैदुन क़ाइमुन, अब इब्तिदा की गई ज़ैद से, अब ज़ैद से पहले कोई आमिल नहीं है, तो अब ज़ैदुन को आप मरफ़ू देख रहे हैं, उस पर रफ़ा देख रहे हैं, तो इस रफ़ा देने वाला जो आमिल है वो इब्तिदा है। और इसी तरह क़ाइमुन जो है वो भी इब्तिदा से मरफ़ू है। ज़ैद मुब्तदा है, मरफ़ू है इब्तिदा की वजह से, इसी तरह क़ाइमुन भी मरफ़ू है इब्तिदा की वजह से। दोनों का आमिल लफ्ज़ों में नज़र नहीं आ रहा, इसीलिए कहा जाएगा कि इब्तिदा ये आमिल मानवी है, या मुब्तदा ख़बर का आमिल मानवी होता है जो लफ्ज़ों में नज़र नहीं आता। दूसरा मकाम जो अरब में आमिल मानवी का है, यानी जहाँ पर आमिल नज़र नहीं आता, वो फ़ेल मुज़ारे है कि जहाँ भी फ़ेल मुज़ारे होगा और उससे पहले आमिल नासिब और जाज़िम ना होगा तो वो फ़ेल मुज़ारे पर रफ़ा आएगा, और आमिल नासिब और जाज़िम का ना होना ये एक किस्म का आमिल राफ़े है फ़ेल मुज़ारे के लिए। तो वही है दूसरी किस्म फ़ेल मुज़ारे का, आमिल नासिब और जाज़िम से ख़ाली होना फ़ेल मुज़ारे को रफ़ा देता है। जैसे यज़रिबु ज़ैदिन, यहाँ यज़रिबु मरफ़ू है क्योंकि आमिल नासिब और जाज़िम से ख़ाली है। अब आते हैं कुछ ऐसे हुरूफ़ की तरफ जो हुरूफ़ गैर आमिल हैं। हुरूफ़ गैर आमिला की 16 किस्में हैं, यानी हुरूफ़ आते तो हैं और ये माना भी देते हैं, इनके फ़ायदे भी हैं, लेकिन ये हुरूफ़ जो हैं ये लफ्ज़ी तौर पर बाद में आने वाले पर अमल नहीं करते। उनकी कुछ किस्में हैं, तकरीबन 12 किस्में हैं। देखते हैं हम आज एक या दो किस्म उसमें से पढ़ लेंगे। तो हुरूफ़ आमिला की 16 किस्में हैं। नंबर 1 है हुरूफ़ तंबी। हुरूफ़ तंबी नाम से ही समझ में आ रहा है किसी को मुतवज्जे करने के लिए, कोई आपकी तरफ मुतकल्लिम की तरफ मुतवज्जे ना हो, आपकी तरफ मुतवज्जे ना हो, तो अहले अरब इन 4 लफ्ज़ों को इस 3 लफ्ज़ों को इस्तेमाल करते हैं, अला, अमा, हा। अब अला और अमा ये दोनों हुरूफ़ जुमले के शुरू में मुखातब से गफलत दूर करने के लिए आते हैं। अला सैदुन क़ाइमुन, अमा बकरुन नाइमुन। तो आपने देखा कि ये जुमले के शुरू में लगाया जा सकता है। इसी तरह हा, ये जुमला और मुफ़रद दोनों के शुरू में आता है, यानी हा अना हाज़िरुन लो में मौजूद हो गया। या मुफ़रद की मिसाल है इसमें इशारा में कि हाज़ा वग़ैरह में ज़ा से पहले जो हा लगता है वो हर्फ़े तंबी ही होता है। नंबर 2 पे है हुरूफ़ तफ़सीर। हुरूफ़ तफ़सीर वो हुरूफ़ हैं जो गुज़िश्ता बात की पोशीदगी को दूर करने के लिए बनाए गए हों, और वो 2 हैं, आई और अन। जैसे जाअनी ज़ैदुन, अब किसी ने कहा कि मेरे पास ज़ैद आया, लेकिन ज़ैद को मुखातब पहचानता नहीं था, या उसके पास सोचने के लिए कि कौन ज़ैद होगा, तो फ़ौरन उसकी तफसीर करके बतला दी गई कि आई अबू का, अरे यानी तुम्हारे अब्बा, आई अखू का यानी तुम्हारे भाई, आई अम्मू का यानी तुम्हारे चाचा,
تو اب سامنے والے کو ہو سکتا تھا کہ زید آیا نام لے رہا ہے تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، ذہن ادھر نہیں جا رہا تھا، تو پھر ای لا کر تفسیر کر دی گئی کہ میری مراد یہاں پر تمہارے والد صاحب یعنی ابو کا ہے۔ دوسری مثال قرآن کریم کی ہے، وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ، ہم نے ان کو آواز دی۔ اب ہم نے ان کو کیا آواز دی؟ تو ہم نے ان کو ان کے بعد ان لے کر آئی، ان تفسیریہ ہے، اور ہماری جو پکار تھی یا ابراہیم، ہم نے پکارا اے ابراہیم۔ تو اب یعنی نادیناہو بلفظ ہوا قولنا یا ابراہیم، کہ ہم نے ان کو پکارا ایسے لفظ سے کہ ہمارا قول تھا یا ابراہیم۔ تو یہ تھے حروف تفسیر ان اور ای۔ اس کے علاوہ کوئی تیسری قسم جو حروف غیر عاملہ کی ہے وہ حروف ایجاب ہے، یعنی جواب دینے کے وقت میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ وہ ہیں نعم، بلا، اجل، ای، جیر، ان۔ تو یہ جو الفاظ ہیں، یہ 6 الفاظ، یہ جواب دینے کے لیے آتے ہیں۔ سامنے والا کوئی سوال کرے، کوئی بات پوچھے، تو عرب میں جواب دینے کے لیے ان 6 حروف کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں کہ یہ کہاں اور کیوں استعمال کرتے ہیں۔ تو نعم پہلی بات کی تصدیق کرتا ہے، خواہ وہ بات نفی میں ہو یا اس بات میں ہو، جیسے کوئی کہے کہ حل ما جاء زید، کیا زید نہیں آیا؟ تو جواب یہی ہوگا نعم ما جاء زید۔ اگر کسی نے نعم جواب دے دیا ہے تو ترجمہ یہی ہوگا کہ ما جاء زید، یعنی حل ہٹ جائے گا اور وہ ویسے کا ویسا جملہ باقی رہے گا۔ جیسے پوچھا حل ما جاء زید، کیا زید نہیں آیا، اور جواب دینے والے نے صرف نعم کہا، تو اب حل ہٹ جائے گا اور مطلب پورا باقی رہے گا کہ ہاں زید نہیں آیا۔ ایسے ہی کسی نے مثبت جملہ پوچھا اذهب امر، اور اس کے جواب میں کسی نے کہا نعم، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ذهب امر، ہاں امر چلا گیا۔ جواب دینے والا صرف نعم بولے گا، اور لیکن سمجھنے والا ذهب امر سمجھ جائے گا۔ بلا یہ منفی کی اس بات کے لیے آتا ہے، یعنی جب بھی کوئی سوال منفی میں ہوگا اور بلا اور اس کے جواب میں بلا آئے گا، تو جب منفی کا سوال ہوگا تبھی نعم نہیں ہوگا، بلکہ یہ اس کے ساتھ خاص ہے، بلکہ بلا آتا ہے اس لیے تاکہ منفی کو اس بات میں بدل دے۔ جیسے قرآن کریم کی مشہور مثال ہے الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا بلا، کہ ہاں ہاں آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ تو یہ نفی میں پوچھا گیا تھا اور جواب مثبت میں کر دیا گیا، یعنی بلا انت ربنا، ہاں ہاں آپ ہی ہمارے رب۔ تیسرا جو لفظ ہے ای، یہ مثل نعم کے ہیں، لیکن اتنا فرق ہے کہ استفہام کے بعد قسم کے ساتھ آتا ہے۔ جیسے کوئی کہے اقام زید، کیا زید کھڑا ہوا؟ تو اب اس کے جواب میں اگر ای لانا ہے تو ترجمہ ہوگا ای واللہ، ہاں اللہ کی قسم۔ ای واللہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح نعم بولا گیا اسی طرح ای بھی بولا گیا، لیکن اس کے ساتھ میں اللہ کی قسم کھائی گئی، ای واللہ۔ اسی طرح اجل اور جیر آتا ہے، یہ نعم کی طرح استعمال ہوتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ قسم ضروری نہیں، جیسے ای کے ساتھ ضروری ہے۔ ان بھی استعمال ہوتا ہے بے شک کے معنی میں، نعم کے معنی میں، لیکن اس کا استعمال بہت کم ہوتا ہے۔ تو یہ ہوا آج کا سبق، اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا۔ ملتے ہیں آئندہ سبق میں، جس میں ہم دیگر حروف کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔